अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं। हम में से तकरीबन हर एक जो है वो ये चाहता है कि बाज़ जगहों पे उसकी पसंदीदा जगह पे उसके ताल्लुकात बने और ताल्लुकात गहरे हो जाएं। ये ह्यूमन नेचर है। और इंसान ऐसा क्यों चाहता है? बाज़ जगहों पे इंसान के मफादात होते हैं तो बाज़ दूसरी जगहों पे महज इमोशनल अटैचमेंट इंसान उसको तरजीह देता है। ताहम ये बात अपनी जगह बड़ी अहमियत की हामिल है कि क्या हम किसी ऐसी जगह पे किसी ऐसे इंसान के साथ अपने जेन्युइन ताल्लुकात बनाने और उनको डेवलप करने में कामयाब हो जाते हैं या नहीं होते हैं। इसी बात को आज हमने मौजूए बहस बनाया और ऐसी टेक्निक्स आपके सामने अर्ज़ करूँगा, शेयर करूँगा कि जो एक इंसान की बहुत मददगार और मुआवन साबित होती हैं। और यकीन जानिएगा कि एक इंसान अपना जो बॉन्ड है कहीं भी बनाना चाहे तो वो बन ही जाता है। आइए जानते हैं कि आखिर ऐसा क्या तरीक़ा कार है, क्या टेक्निक्स हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि हमें इमोशनली, क्योंकि एक इंसान का सबसे गहरा जो ताल्लुक़ होता है और पावरफुल ताल्लुक़ होता है वो इमोशनल ताल्लुक़ होता है। और इमोशनली हमें किसी दूसरे इंसान के साथ अपने आप को कनेक्ट करना है, अपना बेहतर राब्ता बनाना है। सिर्फ 4 बातें आपसे अर्ज़ करूँगा, सिंपल और आसान भी हैं। पहली क्या है? शो जेन्युइन इंटरेस्ट एंड एक्टिव लिसनिंग। अब शो जेन्युइन इंटरेस्ट एंड एक्टिव लिसनिंग, ये एक्टिव लिसनिंग क्या होती है? अब पूरी तवज्जो से जब हम किसी की बात सुन रहे होते हैं और ना सिर्फ कि हमारे कान, हमारा जहन, बल्कि हमारी पूरी बॉडी उसके अंदर इन्वॉल्व होती है, और दैट इज़ कॉल्ड एक्टिव लिसनिंग। मिसाल के तौर पे मेरे दाएं जानब बैठ के बंदा अगर कोई बात कर रहा है और मैं यूँ करके उनकी बात को सुन रहा हूँ, टेक को छोड़ दी है सामने और मैंने थोड़ा टर्न ले लिया है, तो ये भी एक्टिव लिसनिंग का बहुत अहम है पॉइंट। दूसरा क्या है? जब हम अपने फेस पे इम्प्रेशंस देते हैं, और इम्प्रेशंस कैसे देते हैं? खुशी की बात आ रही है, जहाँ पे वो बंदा खुश हो रहा है अभी हमने भी खुशी का इज़हार करना है, और जहाँ पे वो बंदा अगर दुख की बात कर रहे है, जहाँ पे खुद वो अफसरदा है, हमने भी अफसरदगी अपने चेहरे पे तारी करनी है। जहाँ पे वो नॉर्मल है, ना खुश है ना अफसरदा है, हमें भी नॉर्मल रहना है। हमने अपने हाथ हिला हिला के भी, अपने चेहरे को, अपने सर को यूं करके भी बाज़ जगहों पे, तो ये सारी बातें ये बॉडी लैंग्वेज के बारे में हैं, एक्टिव लिसनिंग के लाजमी जुज़ियात हैं। और शो जेन्युइन इंटरेस्ट इसी के अंदर है कि शो जेन्युइन इंटरेस्ट, तो हमें एक हकीकी दिलचस्पी जो है अगले बंदे को लगे कि ये बंदा जेन्युइनली मेरे अंदर इंटरेस्टेड है। तो 4 बातों में से पहली बात ये है। दूसरी बात कौन सी है? वैलिडेट देयर फीलिंग्स एंड ओपिनियंस। वैलिडेट देयर फीलिंग्स एंड ओपिनियंस, उनकी जो राय है, उनकी जो फीलिंग्स हैं, उनकी जो महसूसात हैं, हमने इस बात का इज़हार करना है कि ये दुरुस्त हैं। आपकी जगह मैं भी होता, मैं भी यही सोचता, मैं भी, मेरे जज्बात भी यही होते। तीसरी बात क्या है? शेयर पर्सनल एक्सपीरियंसेस एंड वल्नरेबिलिटी। उसी से जब जब ये बात अप्रोप्रिएट हो, मुनासिब हो, उसको टोक के नहीं।
اور جب یہ بات آپ کو موقع ملے آپ بھی ملتے جلتے واقعات اگر کوئی آپ کی زندگی میں ہیں تو ایک نکالیں اور ان کے ساتھ شیئر کریں، اور آپ بھی بتائیں کہ جی ہاں میں بہت پریشان رہا، مجھے تکلیف پہنچی، یعنی گویا کہ آپ اس انسان کی جو فیلنگز ہیں ان کو زیادہ بہتر انداز کے اندر ہی آپ ویلیڈیٹ کر رہے ہیں۔ تو شیئر پرسنل ایکسپیرینسز اینڈ ولنریبلٹی، کہ بھئی آپ کے جو ذاتی تجربات ملتے جلتے، تاکہ وہ سمجھے کہ بھئی واقعی یہ بندہ میری بات سے اتفاق کر رہا ہے۔ اور چوتھی بات کیا ہے؟ فائنڈ کامن انٹرسٹ اینڈ شیئرڈ ویلیوز۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ جو ہماری مشترکہ دلچسپیاں ہیں ان کا ذکر کرنا، اظہار کرنا ہے، اور جو ہمارے ایک جیسے اصول ہیں، ویلیوز ہیں، اقدار ہیں، وہ ہم نے ان کا بھی اظہار کرنا ہے۔ اور یہ 4 باتیں ہوں گی۔ آگے چلتے ہیں۔ آگے بات کیا ہے کہ پازیٹیو ری انفورسمنٹ، کہ پازیٹیولی ہم نے ان کی تھپکی دینی ہے، اور وہ صرف 4 آسان نکات ہیں۔ پہلا کیا ہے؟ آفر کمپلیمنٹس اینڈ سنسیئر پریز، کہ ہمیں دوسرے کی تعریف کرنی ہے اور وہ بھی سنسیئرلی کرنی ہے، اور بندے کو احساس بھی ہو ہم ہوں بھی سنسیئر۔ دوسرا کیا ہے؟ پرووائڈ ہیلپ فل ایڈوائس اور سپورٹ، ہمیں ایسی ایڈوائس دینی ہے جس سے ان کو فائدہ پہنچ سکے، اور جہاں ممکن ہو ان کو سپورٹ بھی آفر کرنی ہے، سپورٹ بھی کرنا ہے۔ تیسرا کیا ہے؟ وہ ہے سیلیبریٹ دیئر سکسیسز اینڈ مائل سٹونز، جو ان کی پروگرس ہے، جو امپرومنٹ انہوں نے لے کر آئے ہیں، جو کامیابی انہوں نے حاصل کی ہے، آپ یوں لگے کہ بھئی آپ ان کی خوشی میں برابر کے شریک ہیں، آپ کو ان کی خوشی سے خوشی ہے۔ اور چوتھا کیا ہے؟ شو اپریسیشن اینڈ گریٹیٹیوڈ، ہم نے شکر گزاری والا رویہ اپنانا ہے۔ کیا کرنا ہے؟ شکر گزاری والا رویہ اپنانا ہے۔ کہیں پہ ذرا سی بھی کوئی فرض کر لیں محض انہوں نے آپ سے اپنی ذاتی باتیں ہی شیئر کی ہیں، آپ اس پہ بھی شکر گزار ہوں کہ بھی آپ نے مجھ پہ ٹرسٹ کیا۔ اسی طرح کوئی اور بات جہاں جہاں پہ شکر گزار ہونا، تھینک یو جینوئنلی، یعنی تھینک یو تو ایک لفظ ہے نا جو بہت کامن ہے، اور میں نے تو یہ ہم نے ایک جینوئنلی شکر گزاری والا رویہ اختیار کرنا۔ تیسرا کیا کرنا ہے؟ تیسرا مرحلہ کیا ہے؟ یونیکنیس اینڈ مسٹری، آپ ہر چیز اپنی کھول کے سامنے نہ رکھ دیں، تھوڑا مسٹری برقرار رکھیں، اور اپنا بالکل جو یونیک کیریکٹر ہے اس کو بھی قائم رکھیں۔ اب اس طرح کرنے میں ہمیں 4 سمپل باتیں درکار ہیں۔ پہلی کیا ہے؟ بی آتھینٹک اینڈ اوریجنل، کہ آپ بہت ہی آتھینٹک رہیں، بہت ہی اوریجنل رہیں۔ اوریجنل سے مطلب یہ کہ فیک جو ہوتا ہے نا ایک انسان بننا، جو آپ نہیں ہیں آپ وہ بننے کی کوشش نہ کریں، جو آپ ہیں آپ وہی رہیں۔ اور بی آتھینٹک اینڈ جینوئن۔ دوسرا کیا ہے؟ مینٹین اے سینس آف انٹریگ اینڈ سرپرائز، تھوڑا سا کبھی سرپرائز دے دیا کریں، پلیزنٹ خوشگوار سرپرائز، کوئی ایسی بات کہہ کے، کوئی ایسا کام کر کے۔ تیسرا کیا ہے؟ شیئر ایکسکلوسیو نالج اور سکلز، کہ جو آپ کا نالج ہے، جو آپ کی سکل ہیں، اور وہ آپ ان کے ساتھ شیئر کریں۔ ایکسکلوسیو نالج اور جو سکل ہے وہ آپ ان کے ساتھ شیئر کریں۔ اور چوتھی بات کون سی ہے؟ کیپ اے سیپٹل ایئر آف انڈیپینڈنس، کہ آپ نے اپنی تھوڑی انڈیپینڈنس جو ہے، خود مختاری جو ہے اس کو برقرار رکھنا ہے۔ اور اگلا جو مرحلہ ہے وہ ہے کنسسٹنسی اینڈ ریلائبلٹی، کہ بھئی آپ جو ہے قابل بھروسہ،
काबिल एतबार इंसान हो और आपके अंदर कंसिस्टेंसी हो, तसलसल हो। ऐसा नहीं है कि भाई आप अच्छा सलूक तो करते हैं, इज़्ज़त करते हैं, अच्छी तरह रिसीव करते हैं, लेकिन कभी कभार आप ऐसा नहीं भी करते, तो ये बात सही नहीं है। आपने कंसिस्टेंसी बनानी है और कंसिस्टेंसी एंड रिलायबिलिटी, और रिलायबल भी हों। यानी रिलायबिलिटी क्या है? भाई आपने एक कमिटमेंट कर ली या यू आर सपोज टू डू समथिंग कि भाई आप वो करना चाहिए आपको, तो आप करें, डू इट। और ये जब हम इसको लेंगे तो फिर चार चीज़ें हैं सिंपल सी। पहली क्या है? वो है फॉलो थ्रू ऑन कमिटमेंट्स, कि जो आपने कमिटमेंट की है आप उसको फॉलो करें। दूसरी क्या है? एस्टैब्लिश अ कंसिस्टेंट कम्युनिकेशन स्टाइल। ये जो हम कम्युनिकेट करते हैं ना, हमारा स्टाइल एक जैसा रहना चाहिए। वो अब बाद जगहों पे मैंने देखा है कि एक इंसान तन्हाई में किसी को अच्छा ट्रीट करता है, लेकिन जब उसके साथ कोई इम्पोर्टेंट आदमी होता है फिर वो अच्छा ट्रीट नहीं करता, फिर वो उसके अंदर वो गर्मजोशी नहीं रहती। तो ये मैंने देखा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। एस्टैब्लिश ए कंसिस्टेंट कम्युनिकेशन स्टाइल, आपका जो कम्युनिकेशन स्टाइल एक जैसा हो। तीसरा क्या है? शो अप रेगुलरली एंड डिपेंडेबली, कि भाई जहाँ पे आपको मौजूद होना चाहिए आप वहाँ पे मौजूद हों, और मौजूद हों आप वहाँ पे मौजूद हों रेगुलरली। और रेगुलरली से मुराद ये नहीं है कि बोझ बन जाए, ऐसा नहीं है, जहाँ पे इस तरह का है। और डिपेंडेबली, आप पे भरोसा किया जा सके। चौथी बात क्या है? बी प्रिडिक्टेबल इन योर पॉजिटिविटी, कि आपके बारे में आपकी जो पॉजिटिविटी है वो प्रिडिक्टेबल हो, यानी उस पे लोगों को पहले से उम्मीद हो, यकीन हो कि भाई ठीक है, ये बंदा हमें पता है ये बहुत पॉजिटिव एटीट्यूड का हमारे साथ बिहेव करेगा। आगे कुछ चीज़ें हैं, वो है सिप्टल एस्केलेशन। अब हमने ये सारी बातें हो गई जो कि बेस बनाएंगी एक खसूसी ताल्लुक़ की। और फिर अब हमने क्या करना है? अब हमने इसको ज़रा कह लें कि इसको हमने अभी स्पाइक देना है, अभी हमने थोड़ा इसको एस्केलेट करना है, अभी हमने थोड़ा सा इसको ऐसे उरूज पे लेके जाना है। फिर क्या होगा? चार बातें हैं। पहली बात क्या है? ग्रेजुअली इंक्रीज एमोशनल इंटीमेसी, आहिस्ता आहिस्ता अपनी जो एमोशनल इंटीमेसी है उसको आप इंक्रीज़ कर लें। दूसरा क्या है? डीपन कन्वर्सेशन एंड शेयर्ड लाफ्टर, कि भाई आपकी जो गुफ्तगू है वो पहले से ज़्यादा गहरी होती चली जाए, और कहने के शेयर्ड लाफ्टर जो है, यानी आप गोया के जो हंसना है ये भी आप इसके हंसें, मिल के हंसें। और तीसरा क्या है? इंट्रोड्यूस न्यू एक्सपीरियंसेस एंड एक्टिविटीज़, आप कोई नया एक्सपीरियंस और नई एक्टिविटी जो है उसको इंट्रोड्यूस कराएं। और चौथा क्या है? एनकरेज म्यूचुअल डिपेंडेंस, कि जो बाहमी इन्हसार है एक दूसरे पे, आप उसकी हौसला अफजाई करें। और आगे फिर क्या है? अगली जो बात इसके बाद है वो है रेस्पेक्ट बाउंड्रीज़, कि भाई हमने एक दूसरे की जो स्पेस है उसको वायोलेट नहीं करना। जहाँ तक हमें कोई इजाज़त देगा हमने उससे आगे नहीं बढ़ना। उतना हम जाते हैं या नहीं ये हमारी चॉइस है, लेकिन उसके बाद हमने नहीं जाना, वो हमारे पास ऑप्शन है ही नहीं कि हमने। और ये बड़ी इम्पोर्टेंस रखती है बात। चार बातें, ये बड़ी इम्पोर्टेंट बात है, मैं रिपीट कर रहा हूँ। और चार बातें जो हमने इस सिलसिले में हमें हमारे जहन के अंदर हों। पहली क्या है? प्रायोरिटाइज देयर कंफर्ट एंड कंसेंट, कि भाई आप उनका जो आराम है और उनकी कहने की जो कंफर्ट है उसमें उसको आप अहमियत दें। दूसरा क्या है? अवॉइड ओवर स्टेपिंग और क्लिंगीनेस, आपने हदूद को किसी सूरत क्रॉस नहीं करना, और ऐसा भी ना महसूस हो कि आप तो चपक ही जाते हैं, आप तो जान ही नहीं छोड़ते हैं। और तीसरा क्या है? रेस्पेक्ट देयर टाइम एंड स्पेस, उनका जो वक्त है वो कितना वक्त आपके साथ बिताना चाहते हैं, वो कब आपको मिलना चाहते हैं, आप इस पे उनको क्या करें?
کہ اس کا آپ احترام کریں، خیال رکھیں. اور اسی کے ساتھ جو منسلک ہے وہ یہ ہے کہ ریسپیکٹ دی ٹائم اینڈ اسپیس. وہ کتنا آپ کو الاؤ کرتے ہیں کہ آپ ان کی لائف میں آئے، اس کا فہم ادراک حاصل کریں، اس کا پورا دھیان رکھیں. چوتھا کیا ہے؟ الاؤ فار انڈیپینڈنس. ان کی جو آزادی اور خود مختاری ہے اس کو آپ دل و جان سے الاؤ کریں، قبول کریں. آگے کچھ چیزیں ہیں جو نیورولوجیکل ٹریگرز کہلواتی ہیں، 4 ہیں. پہلی کیا ہے؟ یوز پازیٹیو باڈی لینگویج، ٹچ آئی کانٹیکٹ. کہ یوز پازیٹیو باڈی لینگویج، ہمیشہ ہماری باڈی لینگویج پازیٹیو ہو اور آئی کانٹیکٹ جو ہے وہ اسٹیبلش کریں اور وقفے سے. دوسرا کیا ہے؟ مرر دی لینگویج اینڈ مینرزم. کہ بھئی ان کی جو زبان، جو لہجہ، جو ان کے کہہ لیں آداب، جو مینرز، یہ آپ ان کو اچھی طرح فالو کریں، امیٹیٹ بھی کریں. اور تیسرا کیا ہے؟ یعنی اس کو اسی جیسا اپنائیں بھی. تیسرا کیا ہے؟ کریٹ شیئرڈ میموریز اینڈ ریچولز. کہ بھئی آپ ایسی کوئی چیزیں، کوئی ایسی ایکٹیویٹی کہ جو اچھی میموری بن جائے وہ مل کے کریں. چوتھا کیا ہے؟ یوز ہیومر اینڈ پلے فل ٹیزنگ. کہ بھئی آپ جو حصے مزہ ہے اس کا بہرحال خیال رکھیں. اور پھر کیا ہے؟ سیلف امپرومنٹ ہے اگلی بات. اور وہ سیلف امپرومنٹ بھی 4 نکات پہ مشتمل ہے، جس میں پہلا کیا ہے؟ گرو اینڈ امپروو یور سیلف. کہ آپ اپنے آپ کو مسلسل امپروو کرتے رہیں، گرو کرتے رہیں. دوسرا کیا ہے؟ ڈیولپ نیو اسکلز اینڈ انٹرسٹ. کہ نئی جو اسکلز ہیں اور نئی جو دلچسپیاں ہیں یہ ضرور ڈیولپ کریں. تیسرا کیا ہے؟ اسٹے پازیٹیو اینڈ انرجیٹک. کہ آپ ہمیشہ پازیٹیو بھی رہیں اور بہت ہی ایکٹیو بھی رہیں. چوتھا کیا ہے؟ مینٹین اے ہیلدی لائف سٹائل. ہمیشہ ایک صحت مندانہ طرز زندگی جو ہے اس کو آپ اپنائیں. ریممبر، یاد رکھیں، بلڈنگ اے اسٹرانگ کنیکشن ریکوائر میوچل ریسپیکٹ. کہ یہ جو ہم اسٹرانگ کنیکشن بنانا چاہتے ہیں یہ باہمی ریسپیکٹ کی بنیاد پہ بنے گا اور بھروسے کی بنیاد پہ بنے گا اور جینون انٹرسٹ کی بنیاد پہ بنے گا. اور کبھی بھی کسی کو استعمال کرنے کی، ناجائز فائدہ اٹھانے کی، چالاکی مکاری کرنے کی کبھی کوشش نہیں کریں. اور پرائورٹائز کانسیپٹ، ہمیشہ دوسرے کی رائے کا، اس کے موڈ کا احترام کریں. اینڈ فوکس آن کریٹنگ اے ہیلدی بیلنسڈ ریلیشن شپ. اور ایک صحت مندانہ متوازن تعلق کو بنانے کی کوشش کریں. تو یہ وہ باتیں ہیں ہر اس انسان کے لیے کہ جو کہیں پہ کسی جگہ پہ کسی خاص انسان کے ساتھ، کسی خاص فیملی کے ساتھ جو ہے اور خاص کر کسی انڈیویجول کے ساتھ اپنا تعلق، خصوصی تعلق جو ہے، قربت پہ مبنی تعلق بنانا چاہتا ہے. بے پناہ افادیت کی حامل باتیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.